हिंदुस्तान में जन्मी, हिंदुस्तान ही में परवान चढ़ी और सारे मुल्क के कोने कोने में फैली हुई ज़बान उर्दू यहाँ अपनी रियासत कर्नाटक भी इसका मस्कन रही है। कर्नाटक में उर्दू के ऐसे बेशुमार अदीब, शोरा, सहाफ़ी, दानिश्वर, नसर निगार, बेशुमार लोग अदबी मंजरनामा पर उभरे और अपने कारनामे अंजाम देकर अपने पीछे अपनी विरासत और अपना अदबी विरसा हमारे पीछे छोड़ गए हैं। मैं बात कर रहा हूँ शहर गुलिस्तान बेंगलोर से ताल्लुक़ रखने वाले जनाब खलील मामून, जिन्होंने महमूद अयाज के बाद बेंगलोर को पूरी दुनिया में उर्दू के हवाले से मुतारफ़ करवाया। जनाब खलील मामून बिलाशुबा कर्नाटक के नुमाइंदा शायरों में आपका शुमार होता था। आपने अपनी ज़िंदगी का आगाज़, अपने करियर का आगाज़ दिल्ली में ऑल इंडिया रेडियो में ट्रांसमिशन एग्जीक्यूटिव के तौर पर किया। फिर रोज़नामा सालार में वो सब एडिटर हुए। फिर इसके बाद गेजेटेड प्रोबेशनर्स एग्ज़ाम लिखा KPSC में, DYSP हुए। IPS कन्फर होने के बाद वो मुसलसल कई अहम ओहदों पर फाइज़ रहे और 2008 में इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस के ओहदे पर फाइज़ होकर हुस्ने खिदमत से सुबुकदोश हुए। खाकी वर्दी पहनकर अपने अंदर धड़कता हुआ दिल रखने वाले शायर थे जनाब खलीलुर रहमान, जिन्हें अदबी दुनिया खलील मामून के नाम से याद करती है। 2008 से पहले उनके दो नसरी मजमूए, एक था तासुरात और दूसरा था लिसान फ़लसफ़े के आईने में, चूँकि वो फ़िलासफ़ी के स्टूडेंट भी रहे हैं। फिर इसके बाद दो शेरी मजमूए 2008 से पहले मंजरम पर आ चुके थे। एक था गज़लों का मजमूआ निशात गम और दूसरा था आफाक की तरफ। आफाक की तरफ के लिए उन्हें मरकज़ी साहित्य अकेडमी का इस शेरी मजमूए पर बावखार अवार्ड भी नवाजा गया था। मैं यहाँ आपसे बताता चलूँ कि साउथ इंडिया में, जनूबी हिंदुस्तान में मखदूम मोहिउद्दीन के बाद जनाब खलील मामून दूसरे उर्दू शायर थे जिन्हें मुल्क का ये बावखार अवार्ड शेरी मजमूए के लिए मरकज़ी साहित्य अकेडमी से मिला था। मुसलसल वो छपते रहे हिंद पाक के मुख्तलिफ रसाइल में, जराइद में। यूँ कहना चाहिए कि उर्दू दुनिया के मंजरनामे पर वो चमकता सितारा थे। फिर इसके बाद 2008 के बाद लिखना, पढ़ना और मुस्तकिल तौर पर लिखना उनका ओढ़ना बिछोना हो गया। फिर इसके बाद आए शेरी मजमूए बनबास का झूठ, जिस्म जान से दूर, सरस्वती के किनारे, सांसों के पार, ला इलाहा, अंधेरे उजाले में। ये ऐसी शेरी मजमूए हैं जिनकी ज़ख़ामत बड़ी ज़्यादा है। गज़लें कहते थे खलील मामून, रिवायती लहजा भी था, असरी तक़ाज़ों के तहत मानी आफरीनी भी इसका इम्तियाज़ी वस्फ़ था। मगर नज़म गो शायर के हैसियत से उन्होंने नज़म निगारी में यह ख़ुसूसी इम्तियाज़ हासिल किया था। एक मुनफरिद लबो लहजे की नज़में वो लिखते थे। जिन्होंने भी खलील मामून को पढ़ा है उनकी नज़में बड़ी तवील रही हैं, लॉन्ग वर्सेस। फौरी तौर पर पढ़ने वाले में वो कोई तासुर फौरी तौर पर कायम नहीं करती थी, बल्कि नज़म की क़िरत, इन्हें दोबारा उसको पढ़ना, नज़म को समझना, नज़म में पोशीदा रमूज़ व नकात संजीदा मुताले के बाद ही क़ारी को मैसर आते थे। मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि 2008 में अपनी मुलाजिमत से सुबुकदोश होने के बाद हुकूमत कर्नाटक ने उन्हें उर्दू अकेडमी का सदर नामज़द किया था। मगर पहली बार ऐसा हुआ कि तकरीबन 1.5 साल की मुद्दत के बाद ही उस वक्त की जो रियासती हुकूमत BJP के तहत थी, उन्होंने पहली बार अनप्रेसिडेंटेड एतबार से अकेडमी को तहलील कर दिया। रातों रात उस पार्टी के हमनवा किसी अदबी शख्सियत को उन्होंने चेयरमैन के ओहदे पर फाइज कर दिया। कई अराकीन जो उस वक्त उसमें शामिल थे, उसमें मैं भी था। सब ने एक रिट कोर्ट में दाखिल की, मगर ऐसे बेनयाज थे खलील मामून के, उन्होंने उस रिट पर दस्तखत नहीं किया, वरना वह कर देते तो हुकूमत फिर, अब जिन्होंने गलती की थी हुकूमत ने, फिर वो दूसरी बार एकेडमी की तश्कील नहीं कर सकते थे। ये ऐसा हुआ कि खलील मामून का मौक़िफ़ सख्त था। सियासी गलियारों में खुशामदी उन्हें नहीं आती थी। उनकी बसीरत मुशाहदे के एतबार से वो फ़ैसले लिया करते थे। उनके हवाले से गलत फहमियाँ पैदा कर दी गईं और पहली बार ऐसा हुआ कि वो एकेडमी जो 1.5 साल की दौरानिए में, उस ड्यूरेशन में
इस तेज़ रफ्तारी से काम किया था कि न सिर्फ कर्नाटक बल्कि पूरे हिंदुस्तान में उस एकेडमी के प्रोग्रामों की शेर व अदब के हवाले से, इशाअत के हवाले से, इनामात के हवाले से और हौसला अफजाई के हवाले से, अदीबों शायरों की पीजीराई के हवाले से सारे हिंदुस्तान में उसकी गूंज थी। उन्होंने कर्नाटक की उर्दू एकेडमी को मिसाली बनाकर, उसे मुतहरिक बनाकर फ़ाल बना दिया, जिसके चर्चे आज भी होते हैं। 1.5 साल में उन्होंने जो काम किया है वो तारीख साज एहसास काम कहना चाहिए। इससे पहले हर चेयरमैन ने अपनी अपनी बिसात भर कोशिशें की हैं, मगर 3 मरतबा चेयरमैन रहे महमूद अयाज, जो शोहरा आफाक जेरीदा सौगात के मुदीर थे, रोज़नामा सालार के बानी भी वही थे। एक नखात की सहाफ़ी और शायर की वजह से उन्होंने जो पहचान बनाई थी, इसी निहज पर खलील मामून ने एकेडमी में भी खिदमत अंजाम दी और शेर व अदब में भी अपनी खिदमत से वो आगे बढ़ते रहे। 21 जून 2024 को 74 साल की उम्र में अपने पीछे अपनी अदबी विरसा और अपनी यादें और अपनी तख्लीक़ात का वो सरमाया छोड़कर वो हमसे रुखसत हो गए। जब आपका जज्बे खाकी देखा तो यूं महसूस हुआ कि वो गहरी नींद में सो रहे हैं। चेहरा बड़ा पुरनूर था। डिकनसन रोड पे वाक़े क़दीम यतीम खाना अहले इस्लाम की मस्जिद नूर में नमाज जनाजा उसी दिन नमाज इशा के बाद पढ़ी गई और खुद्दूस साहब ख़बरस्तान में आप सुपर्द लहद हुए। उनकी हयात में वो खुशनसीब ऐसे शायर रहे हैं जिन्हें रिकग्निशन मिला, शिनाख्त मिली। कर्नाटका का बावक़ार राज्योत्सव अवार्ड से उन्हें नवाजा गया था। बेंगलोर कॉरपोरेशन का नाड़ प्रभु केम्पेगौड़ा अवार्ड से उन्हें नवाजा गया था। मरकज़ी साहित्य अकेडमी ने अवार्ड दिया था। फिर हाल ही में 2024 से पहले दिसंबर 2023 के दिसंबर के आखिरी हफ्ते में उन्हें गालिब अवार्ड अपने शेरी खिदमत के लिए दिया गया था। उसी साल नसीरुद्दीन शाह को गालिब को सीरियल में मशहूर करने के लिए, उनकी खिदमत के लिए दिया गया था और ये कर्नाटक के लिए बाइसे इफ्तिखार रहा है कि उन्हें गालिब अवार्ड से नवाजा गया। फिर इसके बाद जनवरी 6, 2024 को बेंगलोर में हमने एक महफिल नामी इदारे के ज़ेर तहत उनकी खिदमत में हमने एक तहनीती तकरीब यहाँ मुनक़द की थी। खलील मामून चाहते थे कि बेंगलोर जो है दिल्ली की तरह, लखनऊ की तरह अदबी सरगर्मियों का एक सेंटर बन जाए, एक मरकज़ बन जाए। इसीलिए जब वो उर्दू एकेडमी से अनसेरेमोनियसली बरतरफ कर दिए गए, उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। वो चाहते थे कि कर्नाटक की उर्दू एकेडमी पहली बार वर्ल्ड उर्दू कॉन्फ्रेंस करे, उर्दू का जश्न बेंगलोर में मुनक़द हो। गलत फहमियों की वजह से वो प्रोजेक्ट को सबेटोज कर दिया गया, मगर उन्होंने अपने एक अदबी प्लेटफार्म ऑल इंडिया उर्दू मंच के ज़रिए हुकूमत की तायीद के बग़ैर, माली आनत के बग़ैर उन्होंने 3 रोज़ा शानदार पैमाने पर सब कॉन्टिनेंट में अपनी नौइयत का अनोखा जश्न मनाया वर्ल्ड उर्दू कॉन्फ्रेंस के नाम से। उस हवाले से भी वो याद रखे जाएंगे। खलील मामून ने बाहिसियत मुतरजिम, चूँकि अंग्रेज़ी और आलमी अदब पर उनकी बड़ी गहरी नज़र थी, उन्होंने कई शाहकार नज़में जो हैं अंग्रेज़ी से उर्दू ग़ालिब में ढाली थीं। हिंदी की नज़में उर्दू में तर्जुमा की थी। कन्नड़ की बेशतर नज़में उन्होंने उर्दू में तर्जुमा की थी। कर्नाटक में कन्नड़ के कई ऐसे नामवर लिखने वाले, किन किन के नाम मैं गिनाऊँ, खुसूसी नाम है प्रोफेसर H.S. शिवप्रकाश जो ड्रामा निगार भी हैं, शायर भी हैं, और डॉक्टर अजय कुमार सिंह जो हिंदी के वरिष्ठ कवि हैं और फार्मर डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस कर्नाटक हैं, डॉक्टर चिरंजीव सिंह फार्मर एडिशनल चीफ सेक्रेटरी गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका। ये सारे लोग उनके हमनवा थे। मुझे याद है कि 90s के डिकेड में, यानी 90 की दहाई में, 91 या 92 के उस साल उन्होंने पहली मर्तबा डिपार्टमेंट ऑफ कन्नड़ एंड कल्चर गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका के तहत कन्नड़ उर्दू का लिटरेरी वर्कशॉप 10 दिनों का इनकाद करने में बहुत नुमायां रोल अदा किया था। उस वक्त डायरेक्टर कन्नड़ एंड कल्चर IAS ऑफिसर IM विठल मूर्ति थे। फिर उसके बाद उर्दू के नुमाइंदगी करने के लिए उर्दू की इस कारगाह में उर्दू की सुपरविज़न के लिए अजीज़ुल्लाह बेग साहब IAS ऑफिसर, जो ख़ुद भी बड़े अदीब हैं, बाद में चलकर वो उर्दू एकेडमी के चेयरमैन भी हुए, और डॉक्टर DR नागराज जो कन्नड़ के बहुत ही यूँ कहना चाहिए शिखर स्वरूप नखात थे, क्रिटिक थे। इनकी सुपरविज़न में कन्नड़
اور اردو کا ورکشاپ منعقد کیا گیا. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ نمائندہ کنڑ ادب اردو میں منتقل ہو گیا اور اردو کا نمائندہ ادب کنڑ میں منتقل ہو گیا. اس پہ کتابیں بھی کنڑ میں بھی آئی، اردو میں بھی آئی. اس اہم پروجیکٹ کے ایک اہم کردار ادا کرنے والے خلیل مامون بھی رہے. ان کا یہ ماننا تھا کہ ہم کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے انڈین لیگیسی، انڈین ہارمونی، لنگوسٹک ہارمونی. اسی لحاظ سے انہوں نے اپنا ادبی جریدہ، جس کے وہ چیف ایڈیٹر تھے اور مجھے انہوں نے ایڈیٹر بنایا تھا، نیا ادب، سہ ماہی وہ مجلہ تھا، جو اس جریدے کے ذریعے انہوں نے اردو دنیا میں اس کو متعارف کروایا. اس کی اپنی ایک آواز بن گئی، پہچان بن گئی. ٹو سیلیبریٹ دی لنگوسٹک ہارمونی آف آور گریٹسٹ کنٹری انڈیا، انہوں نے ہر ماہ یہ کسی ہندوستانی زبان کی تاریخ اور اس کا موجودہ منظرنامہ، عصری منظرنامے پر کئی جو اس الگ الگ زبانوں کے ادیب و شعراء ہیں ان کو بلا کر انہوں نے لیکچر رکھوائے. اور اسی موقع پر انہوں نے ملٹی لنگوسٹک کوی سمیلن مشاعرہ بھی کروایا، ہمہ لسانی مشاعرے بھی کروائے، جس میں اردو کے شعراء کے ساتھ ساتھ انگریزی میں لکھنے والے، ہندی میں لکھنے والے، کنڑ میں لکھنے والے شعراء بھی اس میں شمار ہوا کرتے تھے. وہ ہمیشہ ایک متحرک شخصیت کے حامل تھے، خاموش بیٹھنا انہیں نہیں آتا تھا. یہ الگ بات ہے کہ آج کل جو بزنس کے طور پر جو مشاعرے آج کل منائے جاتے ہیں، جہاں گویے مشاعرے پڑھتے ہیں، اس بازار سے انہیں نفرت تھی. وہ بڑے نالاں تھے. اور لٹریری دنیا میں جو گروہ بندی ہوتی ہے، یہ ایک طرح سے بے نیازی ہے، سرد مہری ہے، پڑھنے کا شوق کم ہو گیا ہے، اصل ادب کو پہچاننے کی بصیرت کم ہو گئی، اس سے یہ بیزار تھے. مگر ساتھ ہی سخن فہمی ان کے اندر جو تھی، اس لحاظ سے سخن وری کی پرورش ہی ان کا ایک اوڑھنا بچھانا بن گیا تھا. مشق سخن ان کا اوڑھنا بچھانا بن گیا تھا. وہ مستقل طور پر لکھتے تھے، متحرک لکھنے والوں میں سے تھے. بے باک اپنا موقف پیش کرنے میں کبھی وہ پیچھے نہیں ہٹتے تھے. جب کبھی بھی انہیں محسوس ہو کہ ادب کے حوالے سے، زبان کے حوالے سے نہ صرف اردو کے ساتھ کسی اور زبان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، حکومت کا اس میں دخل ہے، تو بے باک اپنا موقف وہ اظہار کیا کرتے تھے. جب بھی میڈیا ان سے رجوع ہوتا تھا، نتائج کی پرواہ کیے بغیر اپنا موقف وہ سامنے رکھا کرتے تھے. میں بات کر رہا تھا لنگوسٹک ہارمونی کی. وہ چاہتے تھے کہ جس طرح جشن ریختہ دلی میں منایا جاتا ہے، بنگلور میں بھی اسی نہج پر کام ہو. وہ چاہتے تھے کہ کرناٹک اردو اکیڈمی کے ذریعے وہ کام ہو جو اب تک نہیں ہوا ہو. جس طرح کہ اردو ذریعے تعلیم کو استحکام ملے اور نئی نسل میں اردو شعر و ادب کے حوالے سے نوجوانوں میں دلچسپی پیدا ہو. اسی لیے انہوں نے یہ کوششیں کی، یہ چاہا کہ نیا ادب کے لٹریری پلیٹ فارم کے ذریعے نوجوانوں کو جوڑا جائے. اپنے کھرے موقف، بے باکی اور ذہنی تحفظات کے لیے ان کا جو حلقہ احباب تھا وہ بہت ہی محدود سکڑ کر رہ گیا تھا، کیونکہ بہت سے لوگ ان کے آؤٹ سپوکن نیچر سے ایک طرح سے خار کھاتے تھے. ان کے جو حلقہ احباب تھا، میری خوش قسمتی ہے کہ میں بھی اس میں شمار رہا. مجھے کئی بار ان کی ادبی سرگرمیوں کا حصہ بننے کا موقع ملا، کئی مواقع میسر آئے. اکیڈمی میں ان کے ساتھ مجھے کام کرنے کا موقع ملا، کئی پلیٹ فارم پر ان کے ساتھ مجھے رہنے کا موقع ملا. میں نے دیکھا ہے کہ ان کی حیات ہی میں ان کو وہ تمام تر اعترافات خدمات کے عوض میں مل گئے تھے، ریکگنیشن انہیں ملا تھا. کئی کورسز میں ان کی نظمیں، غزلیں شامل رہی ہیں، ٹیکسٹ بکس میں لوگ انہیں جانتے ہیں. اور جہاں تک میری اپنی معلومات ہیں، مرکزی ساہتیہ اکیڈمی نے، نیشنل اکیڈمی آف لیٹرز نے ان کی نظمیں کنڑ میں ترجمہ کروائی ہیں. جناب مہر منصور اور بی آر لکشمن راؤ نے کنڑ میں ان کی نظمیں ترجمہ کی ہیں، اور انگریزی میں ان کی نظمیں جو ترجمہ ہوئی ہیں، ایچ ایس شیو پرکاش اور ماہر منصور نے وسپرس آف سرسوتی کے اس عنوان سے وہ کتاب آئی ہے. اور یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ ہندی میں ان کی نظمیں جو ہیں اس کو ایڈٹ کیا ہے اور ترجمہ بھی کیا ہے دو اور لوگوں کے ساتھ، ڈاکٹر اجے کمار سنگھ جو فارمر ڈی جی پی ہیں کرناٹک کے، اور اس کتاب کا نام ہے کہ سناٹے سے سمواد. ایسی تمام چیزیں کئی زبانوں میں ترجمہ ہو کر وہ آ گئی ہیں. اور ان کی رحلت کے بعد اردو والے تو ان سے واقف تھے ہی، ان کی رحلت کے بعد کئی میرے ساتھی کنڑ کے لکھنے والے ادیب، صحافی، شعراء،
یہ احباب نے مجھے کئی بار ان کے حوالے سے پوچھا، اور یہ بھی مجھے معلوم ہوا ہے کہ کنڑا ساہتیہ اکیڈمی 4 مرحومین کے حوالے سے اب 4 جولائی کو ایک تعزیتی پروگرام کر رہی ہے۔ اس پروگرام میں خلیل مامون صاحب کو بھی شامل رکھا گیا ہے، ان کے حوالے سے بھی اظہار تعزیت کرے گی کنڑا ساہتیہ اکیڈمی۔ اب دیکھیے گا کہ کنڑا زبان کے ساتھ، کنڑا کے لکھنے والے کے ساتھ ان کا کیا تعلق رہا ہے، اور مجھے خلیل مامون صاحب کے حوالے سے ان کی شخصیت، ان کی خدمات پر مجھے بات کرنے کے لیے کنڑا ساہتیہ اکیڈمی نے بلایا ہے، اور کئی ایسی انجمنیں ہیں جو تعزیتی اجلاس منعقد کر رہی ہیں۔ کرناٹکا اردو اکیڈمی اپنے سابق چیئرمین جناب خلیل مامون کے احترام میں، ان کی یاد میں ایک تعزیتی اجلاس 8 جولائی کو انشاءاللہ اس کا اہتمام کرے گا۔ اس کی تمام ذمہ داریاں مجھے دی گئی ہیں۔ اس میں تاثرات اظہار کرنے والے ان کے رفیق کار جو ان سے قریب جانتے تھے وہ احباب رہیں گے، اور کئی ایسے شعراء ہیں جو ہندی کے ہیں، اردو کے ہیں، کنڑ کے ہیں، وہ خلیل صاحب کی غزلیں اور نظمیں انہیں ٹریبیوٹ کے طور پر، خراج عقیدت کے طور پر اس دن پیش کریں گے۔ مجھے آخر میں یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ خلیل صاحب تو چلے گئے ہمارے درمیان سے اٹھ کر، محفلیں سنی رہ گئی ہیں، مگر ان کی خدمات کی بازگشت ہمیشہ سنائی دیتی رہے گی۔ اکثر خلیل صاحب فون پر بڑی طویل گفتگو کیا کرتے تھے، جس طرح ان کی نظمیں طویل ہوتی ہیں۔ کبھی کبھی جو ان کا موڈ بن جاتا تو اپنی لکھی ہوئی تازہ نظمیں اردو خط میں ٹائپ کر کے مجھے بھجوایا کرتے تھے، اور ان کی غزلیں بھی مجھے وہ اکثر شیئر کیا کرتے تھے، اور میری رائے، میں تو رائے دینے والا کوئی بڑا ایسا کیا بلند پائے کا فنکار نہیں ہوں، مگر مجھے وہ شیئر کیا کرتے تھے۔ اب ان کے چلے جانے کے بعد ان کی یاد میں نے ان کی نظمیں سوشل میڈیا میں شیئر کی ہیں، غزلیں شیئر کی ہیں، اور ایک نیوز پورٹل ہے گھومتا آئینہ، اس میں نے کچھ ان کی غزلیں بھجوائی تھی۔ یہ غزل میں پڑھنا چاہوں گا۔ اب دیکھیے گا کہ یہ غزل انہوں نے تقریباً 3-4 مہینے پہلے لکھی ہے۔ اس میں آنے والے دنوں کی بشارت بھی ان کی اس کلام میں ہمیں نظر آتی ہے۔ غزل خلیل مامون لکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ وارفتگی شوق سے حاصل ہوا بھی کیا، وارفتگی شوق سے حاصل ہوا بھی کیا، کرتا بھی کوئی لے کے ہنر سے سوا کیا، آخر جدا ہی ہونا تھا اس راہ میں کبھی، کرتے ہمارے ساتھ وہ عہد وفا بھی کیا، باقی نہیں امید جفا کی بھی اب کوئی، تجھ سے بھلا کسی کا بھی کچھ ہوا بھی کیا، سارا جہاں تلاش کے روپوش ہو گئے، سارا جہاں تلاش کے روپوش ہو گئے، گر آسمان نے ہم پہ کرم جو کیا بھی کیا، مامون ہے فراغت دنیا کا نام موت، مامون ہے فراغت دنیا کا نام موت، ملتی ہمارے درد کی کوئی دوا بھی کیا۔ اسی سال 6 جنوری 2024 کو غالب ایوارڈ ملنے پر ان کے فیلیسیٹیشن کے لیے، انہیں تہنیت دینے کے لیے ایک پروگرام بنگلور میں منعقد کیا گیا تھا۔ محفل نامی کلچرل آرگنائزیشن نے اس کا اہتمام کیا۔ اس میں نے بھی خلیل صاحب کی فکر و فن، ان کی شخصیت پر بات کی تھی، اور اس موقع پر میں نے آپ کی موجودگی میں ایک نظم پڑھی تھی، آپ کی نظر میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہوں گا۔ ممتاز شاعر خلیل مامون کی نظر، یہ میں نے 6 جنوری 2024 کو اس تہنیتی اجلاس میں، جہاں خلیل مامون صاحب کو تہنیت دی گئی غالب ایوارڈ ملنے پر، میں نے میری یہ ٹوٹی پھوٹی نظم پیش کی تھی۔ میں نے کہا تھا، خاموشیوں سے ہم کلام تنہائیوں میں اپنی فکر کی بزم سجانے والا، خاموشیوں سے ہم کلام تنہائیوں میں اپنی فکر کی بزم سجانے والا، مشاہدات، احساسات اور اپنے تجربات کو قلم و کرتاس پر آباد کرنے والا، اپنی حیات کے تلخ و شیریں نشیب و فراز، ارباب اقتدار کے جبر و استبداد، دوغلے معیار پر ان کے لفظوں میں اپنا احتجاج، اپنا رویہ اپنی نظر سے ہمیں روبرو کرنے والا، اپنے تجربات کو قلم و کرتاس پر آباد کرنے والا، اپنی حیات کے تلخ و شیریں نشیب و فراز اور ارباب اقتدار کے جبر و استبداد، دوغلے معیار پر ان کے لفظوں میں اپنا احتجاج، اپنا رویہ اپنی نظر سے ہمیں روبرو کرنے والا،
कड़वी कसीली बातों में अपनी इंसानियत की तजलील का आईना दिखलाने वाला, वो जो अपनी सुखनवरी में पाबंद रिवायात से एहतराज करने वाला, सदाकतों की तर्जुमानी में ना किसी तरह का समझौता करने वाला, उसका ख्याल कभी उसकी खुद कलामी लगता है तो उसकी नज़्म का रवां बयानिया हर दिल मुस्तरब की आवाज़ लगता है। वो शायर खुशबाश, खुश फिक्र, खुश कलाम, वो मुझे अपने अंदर आतिश फिशां लिए बाहर से वो मुजस्सिम इस्तिक़लाल नज़र आता है। मैं अब इख्तिताम पर गुफ्तगू के इस आखिरी मरहले पर यह कहना चाहूँगा कि बड़े ही क़ौस ख़िज़ा की तरह शख्सियत पाई थी खलील मामून ने। उनके लवाहिकीन को, उनके दोस्तों को, उनके क़दरदानों को, उनके पसमानदगान को अल्लाह सब्र से नवाजे और उन्हें अपनी जवार रहमत में जगह दे, उनकी भरपूर मग़फ़िरत फ़रमाए। ऐसी शख्सियतें खाल ही आती हैं, बहुत कम आती हैं, जिनके जाने के बाद उनकी यादें हमेशा हमारे साथ रहेंगी। इसीलिए मैंने रोज़नामा सालार में मेरे अपने कालम में लिखा है, याद आएंगे खलील मामून।